वसल्लम जो रोज़ाना 50 बार दुरूद पाक पढ़ेगा, हुज़ूर ने फरमाया मैं रोज़ क़यामत उससे साफ़ा करूँगा, यानी हाथ मिलाऊँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अमर बिन शुराहबील रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक शख्स का इंतकाल हो गया। लोग उसे परहेज़गार समझते थे, मगर जब वो अपनी क़ब्र में पहुंचा तो फ़रिश्तों ने कहा हम तुझे अज़ाब के 100 कोड़े मारेंगे। उसने कहा मुझे तुम क्यों मारोगे, क्या मैं परहेज़गार नहीं था? कहा चलो 50 मारेंगे। उसने फिर कहा क्या मैं परहेज़गार नहीं था? यूँ ही उस शख्स और फ़रिश्तों के दरमियान बात होती रही, यहाँ तक कि बात एक कोड़े पे रह गई, एक कोड़े पे तय हो गया। अब फ़रिश्तों ने एक कोड़ा मार ही दिया। जैसे ही एक कोड़ा मारा, एक कोड़ा पड़ने की देर थी कि कब्र में आग भड़क उठी और वो मुर्दा जल कर राख हो गया। उसे फिर पहली हालत पर लाया गया। अब उसने पूछा कि तुमने मुझे ये कोड़ा किस वजह से मारा? फ़रिश्तों ने कहा कि एक दिन तूने बग़ैर वज़ू के नमाज़ पढ़ी थी, ये उसके बदले ये कोड़ा है। और एक दिन एक मज़लूम ने तुझसे मदद मांगी थी, मगर तूने ताकत होने के बावजूद उस मज़लूम की मदद नहीं की थी। देखिए कितनी सख्त बात है कि वो शख्स नमाज़ें पढ़ता था, नेक आदमी था, गुनाहों से बचता भी था, परहेज़गार था, मगर अल्लाह पाक अगर इंसाफ फरमाए, यानी महज़ अपनी रहमत से बख्शिश ना करे बल्कि आमाल का हिसाब ले ले, तो फिर बड़ी बड़ी शानों वाले भी थर थर काम जाते हैं। अदल करें था थर थर कमन ऊँचियाँ शाना वाले। उस नेक शख्स से गलती हुई कि एक दिन उसने वज़ू के बग़ैर ही नमाज़ पढ़ ली, लिहाजा ऐसा सख्त अज़ाब हुआ कि फ़रिश्तों ने उसे सिर्फ़ एक कोड़ा मारा, जिससे कब्र में आग भड़क उठी और वो मुर्दा जल कर राख हो गया। अब जानबूझकर तो बग़ैर वज़ू के कोई नमाज़ नहीं पढ़ता। हाँ, जिनको वज़ू सही नहीं आता, वज़ू में गलतियाँ करते हैं, या फ़राइज़ पूरे ना किए, फ़र्ज़ छोड़ दिया, वज़ू ना हुआ, या लोगों में नमाज़ पढ़ते हुए वज़ू टूट गया, कहते हैं अब निकलेंगे तो बेइज्जती महसूस करते हैं, शर्मिंदा होते हैं, तो इसलिए पूरी कर लेते हैं, बाद में अलग से पढ़ लेंगे। तो इस तरह की कैफियत में हमें लोगों से नहीं शर्माना चाहिए। जैसे वज़ू टूट गया निकल जाएं, सफ़ से निकल जाना चाहिए, वज़ू करके दोबारा नमाज़ पढ़े, लोगों से शर्म महसूस ना करें। इसी तरह इमाम साहिबान भी, अगर इमाम का वज़ू टूट जाए तो भी ना शर्माए कि मेरे पीछे 50 बंदे हैं, ये क्या कहेंगे। भाई तोड़ दे नमाज, दोबारा पढ़ लेंगे, फिर पढ़ लेंगे। लेकिन लोगों की शर्म की वजह से सजदा साहब ना करना, या वज़ू टूट जाए तो फिर उसी हालत में आगे कंटिन्यू रखना अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए, तो फिर आखिरत में कोड़े पड़ेंगे। लेकिन ना कब्र से ही अज़ाब शुरू हो गया, एक कोड़ा पड़ा, कब्र में आग भड़क उठी। तो अल्लाह पाक हमें अज़ाब कब्र से महफूज फरमाए। हमें चाहिए अपना वज़ू हम दुरुस्त करें। अफसोस कि आजकल इल्म दीन से दूरी है। दुनिया का इल्म तो बहुत सारा आता है, मगर दीन सीखने की फ़ुर्सत नहीं मिलती। शायद हज़ारों नहीं लाखों मुसलमान होंगे जिन्हें दुरुस्त वज़ू करना भी नहीं आता होगा। जी हाँ, ये सच है कि लाखों मुसलमान होंगे जिन्हें वज़ू के फ़राइज़ का भी इल्म नहीं होगा। और फिर हमारे यहाँ वज़ू जल्दी जल्दी करने की आदत पाई जाती है। अव्वल तो मस्जिद में आने की फ़ुर्सत ही कब मिलती है, आ जाते हैं तो उनमें भी एक तादाद है कि बस जल्दी जल्दी वज़ू किया, जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ी, किसी की कोनियाँ सूखी रह जाती हैं, किसी की एड़ियों पर पानी नहीं पहुंचता, कोई वैसे मुंह पे छींटे मार के उसके मुंह के कई साइडों की जगह खुश्क रह जाती हैं, तो थोड़ी के नीचे का कुछ ऐसा सूखा रह गया, तो यूँ जल्दी जल्दी आधा अधूरा वज़ू करके नमाज़ शुरू कर देते हैं। याद रखिए कि वज़ू नमाज की चाबी है। वज़ू पूरा ना हो तो नमाज सिरे से होती ही नहीं है। मगर अफसोस हम वज़ू सीख लें, इसकी फ़ुर्सत ही नहीं मिलती। बस यूँ ही आधा अधूरा वज़ू करके नमाज़ें पढ़ते चले जा रहे हैं, और फ़िक्र ही नहीं है कि ये भी एक संगीन गलती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेवज़ू की नमाज कबूल नहीं यहाँ तक कि वज़ू करे। इस हदीस पाक के तहत मुफ्ती साहब लिखते हैं कि कबूल से मुराद है नमाज का जायज़ होना, यानी जिसका वज़ू दुरुस्त ना हो उसकी नमाज सिरे से होती नहीं है। बल्कि उलमाए कराम फरमाते हैं कि जानबूझकर बेवज़ू नमाज़ पढ़ने वाला वो कुफ़र में चला जाता है। यानी जानबूझकर
بے وضو نماز پڑھنا یہ کفر ہے۔ اپنا وضو درست کرنے اور وضو کے فضائل معلوم کرنے کے لیے امیر اہل سنت کا رسالہ ہے وضو کا طریقہ، اس کو پڑھ لیں۔ اسی طرح بہت ساری ویڈیوز ہیں وضو کے حوالے سے، دیکھ کے ویڈیو وضو اپنا درست کر لیں۔ حضرت عمرو بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص کی بہن فوت ہوئی تو اسے تجہیز و تکفین کے بعد دفن کر دیا گیا۔ جب اسے دفن کر کے لوٹا تو یاد آیا کہ رقم کی تھیلی قبر میں گر گئی۔ اس نے اپنے ساتھ ایک آدمی کو لیا، قبرستان آ کر تھیلی نکالنے کے لیے اپنی بہن کی قبر کھودی، تھیلی مل گئی۔ پھر اس نے اپنے ساتھ والے سے کہا کیا تم ذرا دور ہو جاؤ تاکہ میں اپنی بہن کا حال دیکھوں۔ اس نے ایک اینٹ ہٹائی تو قبر میں ایک دل دہلا دینے والا منظر اس کے سامنے تھا۔ اس نے دیکھا کہ بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں۔ اس نے جوں توں قبر پر مٹی ڈالی، صدمے سے چور چور روتا ہوا اپنی ماں کے پاس آیا، پوچھا پیاری امی جان میری بہن کے اعمال کیسے تھے؟ بولی بیٹا کیوں پوچھتے ہو؟ عرض کی کہ میں نے بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑکتے دیکھے ہیں۔ یہ سن کر ماں بھی رونے لگی اور کہا افسوس تیری بہن نماز میں سستی کیا کرتی تھی، نماز قضا کر کے پڑھا کرتی تھی، اور میرے خیال میں بے وضو بھی پڑھ لیتی تھی، اور پڑوسیوں کے دروازوں پر کان لگا کر اس کی راز کی باتیں سنتی تھی۔ تو یہ بے وضو نماز پڑھنا بعض کا اس صورت میں بھی ہوتا ہے نا، گھر میں کوئی بے نمازی ہے اور گھر کا سربراہ تھوڑا سخت ہے، بھائی نماز پڑھنی ہے، تو کہیں پہ اس کو دکھانے کے لیے کہ اب نہیں پڑھی تو شور مچے گا، ڈانٹے گا یا شاید مارے گا بھی، وہ کہتے ٹھیک ہے، اس دکھانے کے لیے بے وضو نماز پڑھ لیتے ہیں۔ تو یہ بھی طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس طرح وہ کہاوت بھی ہے نا، کسی نے کہا کہ میرا یہ کام کر دو، اس نے کہا ٹھیک ہے اتنے دن نماز پڑھو پھر میں تمہاری یہ شرط مان جاؤں گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، 40 دن یا جتنا بھی طے ہوا تھا اس نے نماز پڑھی، تو بعد میں اس نے انکار کر دیا کہ جو تمہاری بات ماننی تھی نہیں مانوں گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے میں نے بھی کون سا وضو سے پڑھی ہے، میں نے بھی ساری بے وضو ہی پڑھی ہے۔ تو یہ کئی لوگوں کی روٹین بھی ہے اچھے خاصے ہیں جو صرف دکھانے کے لیے بس نماز پڑھ رہے ہیں، وضو شوضو نہیں کرتے کہ گھر کا سربراہ یا خاوند یا بڑا بھائی یا یہ کہیں ڈانٹے نہ۔ تو اس عبرتناک اور سبز آموز واقعے پر ذرا غور فرمائیے کہ جب نمازوں کو قضا کر کے پڑھنے کی سزا یہ ہے کہ قبر جہنم کا گڑھا بن جاتی ہے، تو سرے سے جو لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے ان کا کیسا انجام ہوگا۔ امام حسن بصری کی خدمت میں حاضر ہو کر ایک کفن چور نے توبہ کی، اپنا واقعہ اس طرح بتایا کہ ایک موقع پر جب کفن چرانے کی غرض سے میں نے قبر کھودی تو ایک کالا مردہ زبان نکالے کھڑا ہو گیا، اس کے چاروں طرف آگ لپک رہی تھی، فرشتے اس کے گلے میں زنجیریں باندھے کھڑے تھے۔ اس شخص نے مجھے دیکھتے ہی پکارا بھائی میں سخت پیاسا ہوں، مجھے تھوڑا سا پانی پلا دو۔ فرشتوں نے مجھ سے کہا خبردار اس بے نمازی کو پانی مت پلانا۔ پھر میں نے ہمت کر کے اس مردے سے پوچھا تو کون تھا، تیرا جرم کیا تھا؟ اس نے جواب دیا کہ میں مسلمان تھا مگر اللہ کی بہت نافرمانیاں کی ہیں اور میری طرح بہت سے گناہ گار عذاب میں گرفتار ہیں۔ اپنی نمازوں کی فکر کیجئے، بے شک بے نمازی سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ جو جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑ دیتا ہے اس کا نام جہنم کے دروازے پہ لکھ دیا جاتا ہے۔ نماز میں سستی کرنے والے کو قبر اس طرح دبائے گی کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کر ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی، اس کی قبر میں آگ بھڑکا دی جائے گی، گنجا سام مسلط کر دیا جائے گا، قیامت والے دن حساب سختی سے لیا جائے گا۔ اللہ پاک پانچوں نمازیں با جماعت پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔